बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर हामिद। आज बात करेंगे हम ऐसे टॉपिक के हवाले से जो दुनिया भर में बहुत सारे लोग, लाखों लोग, करोड़ों लोग इससे मुतासर है। चाहे वो किसी भी फील्ड से हो, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन से हो, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, या मर्द हो औरत हो, बल्कि बच्चे भी आजकल इस चीज़ से मुतासर हो रहे हैं। जब नाजरीन हम बात कर रहे हैं डिप्रेशन की, डिप्रेशन क्यों होती है और ये अलामात आपके लिए जानना क्यों ज़रूरी है, हम ये भी इसकी सारी चीज़ों पे हम आज बात करेंगे। अलामात में ये है कि डिप्रेशन जब अमूमन अगर इंसान को देखा जाए तो किसी ना किसी मुश्किलात से दो चार होता है। कहीं किसी की कोई करीबी फौत होता है, कहीं रोज़गार में जो है ना वो नुकसान कर देता है, या कोई करीबी दोस्त धोखा देता है, कहीं के रिश्ते ख़राब होते हैं। तो ये सारी जो मुश्किलात हमारे ज़िंदगी में आते हैं, लेकिन कई हफ्तों बाद, कुछ दिनों बाद हम जो है ना इन मुश्किलात से वापस अपनी नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ आते हैं। तो ये नॉर्मल बात है। तो हम इसको डिप्रेशन कब कहेंगे? ये जब सारे अलामात आपके वाक़यात जब आपके साथ होते हैं, उसके बाद आप ये सारी चीज़ों के बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। वो आपको बेचैनी की तरफ लेके जाती है, अफ़सुर्दगी, मायूसी, इन सारी चीज़ों की तरफ, इन अलामात की तरफ लेके जाती है। जब ये अलामात आपको, आपके साथ रोज़मर्रा और आपके साथ लग जाते हैं पूरी ज़िंदगी, तो फिर ये जो है ना हम इसको डिप्रेशन कहते हैं। डिप्रेशन की अलामात आपको क्यों जानना ज़रूरी है? ताकि बर वक्त आप इलाज कर सकें। आगे जो अलामात हैं तो आपको ये भी पता चले, अगर किसी को मैदे का मसला है, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ मैदे की इलाज से आप ठीक होंगे। जब तक आपको डिप्रेशन की बीमारी से निजात नहीं हासिल करेंगे, तब ये जो बाकी अलामात हैं जो डिप्रेशन की वजह से होते हैं, उनकी ठीक होना नामुमकिन सी है। तो अगर हम बात करें, अगर किसी को डिप्रेशन हो जाए तो उनको क्या क्या महसूस होता है। पहली बात, अगर किसी को डिप्रेशन होती है तो रोज़मर्रा की जो वो काम करते थे, ऑफिस जाते थे और अपने रोज़गार पे जाते थे, कोई ड्राइविंग करते थे, तो जो अपनी उनके प्रोफेशन है, तो वो उस काम में उसका दिल लगना ख़त्म हो जाती है, दिलचस्पी कम हो जाती है। दिलचस्पी के साथ साथ उनकी, अगर हम बात करें तो मायूसी, अफसुर्दगी और बेचैनी उसमें पाई जाती है। वो रोज़ के कामों में दिलचस्पी भी नहीं लेते, उसके साथ साथ वो बेचैनी महसूस करते हैं, हर वक्त अफसरदा रहते हैं। अगर तीसरी अलामात की हम बात करें तो पूरा दिन थका रहते हैं, थकावट होती है, बगैर काम किए हुए भी वो थके रहते हैं। वो अगर नींद से भी उठे तो उनकी जिस्म में वो फ्रेशनेस, वो एनर्जी नहीं होती, थकावट महसूस करते हैं, जिस्म में दर्द बता रहे होते हैं ऐसे पेशेंट। इसके अलावा अगर हम डाइजेशन सिस्टम की बात करें, उसे निज़ाम इंहिज़ाम की बात करें, तो उनको मैदे की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, उनकी भूख मिट जाती है, भूख नहीं लगता। और उसके अलावा उसकी अगर खाना खा लेता है तो खाने के बाद यहाँ पे जमना शुरू हो जाती है, एपिगेस्ट्रिक पेन होना शुरू हो जाता है, ब्लोटिंग होती है, मुंह का जायका ख़राब रहता है। इसके अलावा वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो पिछले माजी में हुई होती हैं उसके साथ, वो इसके बारे में सोचने लगता है, अपनी माजी की चीज़ों को याद करता है। अगर कहीं उसमें भी उसकी गलती हो, उन चीज़ों में, उन वाक़यात में, उन नुकसानात में, या कोई वाक़या इसके साथ पेश आया है, तो वो इन चीज़ों के बारे में सोचता है और ख़ुद को भी उसमें मलामत करता है, उसको ख़ुद को भी ब्लेम करता है। तो उससे वो क्या है कि वो डिप्रेशन की शिद्दत और इख्तियार कर जाती है, वो अफसुर्दगी, वो मायूसी में बढ़ावा आ जाती है, वो और उसमें मायूस हो जाता है। इसके अलावा वो हाल में नहीं रहता, वो मुस्तकबिल की बहुत सारी अनहुई चीज़ों के बारे में सोचता है। अगर फला काम ऐसा हुआ तो मुझे क्या हो जाएगा, रोज़गार में नुकसान हुआ तो मुझे क्या होगा, ऐसा अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा। वो इस तरह मफरूज़ों के बारे में सोचता है जो अभी तक हुआ नहीं है, तो मुस्तकबिल के बारे में बड़ा मायूस रहता है। उसकी नींद ख़राब हो जाती है, उनकी नींद काफ़ी डिस्टर्ब रहती है, या तो नींद बहुत ज़्यादा आ जाती है या नींद बिल्कुल आती नहीं है। तो ये दोनों चीज़ें इसमें शामिल हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वो इस तरह के ख़यालातों की वजह से वो इतना मायूस, इतना बेज़ार हो जाता है कि ख़ुदकशी के बारे में सोचने लगता है। और कई लोग तो ख़ुदकशी कर भी लेते हैं और कई लोग कोशिश करके नाकाम हो जाते हैं। तो ये सारे अलामात, ज़रूरी नहीं है कि हर अलामात आप में हो। अगर ये सारे अलामात आप में आ गए तो इसका मतलब है कि आप डिप्रेशन में, कहीं ना कहीं डिप्रेशन से आप गुजर रहे हैं। डिप्रेशन क्यों होता है, इस चीज़ के बारे में भी बात करेंगे। इसको इलाज कैसे मुमकिन बना सकते हैं, इस चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अगर डिप्रेशन आपको हो जाए तो क्या करना चाहिए। डिप्रेशन अगर किसी को हो जाए तो कुछ चीज़ों जो उनको अपनी ज़िंदगी में बदलनी चाहिए।
پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ اپنی کیفیت کو راز نہ رکھے، وہ اپنی کیفیت میں لوگوں کے ساتھ شیئر کرے جو اس پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں، جو اس کو جو اس پہ اعتماد کر سکتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے، چاہے وہ آپ کا بھائی ہو، چاہے آپ کا قریبی دوست ہو، رشتہ دار ہو، وہ کسی بھی شکل میں ہو، آپ ان سے وہ چیزیں ڈسکس کریں تو اس سے کہیں نہ کہیں آپ میں وہ چیزیں، وہ مقدار، وہ شدت، وہ مایوسی کم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جسمانی کام کریں، آپ ورزش کریں، آپ واک کریں۔ جب آپ واک کرنے لگتے ہیں تو کچھ ہارمون ہے جو کو سیروٹونین کہتے ہیں، وہ ریلیز ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ وہ سیروٹونین خوشی کی ہارمونز ہے جو وہ آپ کو فریش اور اچھا احساس دلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اچھا کھانا کھائیں، غذاؤں کو بہتر بنائیں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، اپنی نیند کو پورا کریں، اور ان چیزوں کا لسٹ بنائیں جو آپ کو جس کے بارے میں آپ بہت زیادہ سوچتے ہو، چاہے وہ کاروباری ہو یا وہ آپ کو قریبی کوئی پرابلمز ہو یا کوئی فائنینشیل پرابلم ہو، اس چیز کو آپ کاغذ پہ لکھیں، اس کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ اگر اس کا حل ہے تو پھر آپ کیوں پریشان ہیں؟ اگر اس کا کوئی حل ہی نہیں ہے تو پھر آپ کیوں پریشان ہیں؟ اگر کوئی حل ہی نہیں ہے، پوری دنیا میں اس کا کوئی حل نہیں ہے، تو بلا وجہ کہ آپ اپنی ذہن کو اذیت دے رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی نشاور چیز استعمال کر رہے ہیں تو ڈپریشن کو ختم کرنے کے لیے، تو یاد رکھیے گا وہ ڈپریشن کو کم نہیں مزید بڑھاتے ہیں، اس کا لت مزید بڑھتا ہے۔ وہ آپ جتنا اس چیز کو لیتے ہو اس کا مقدار آپ روز پروز بڑھاتے ہو، جس کے آپ کے ذہنی اور جسمانی دونوں چیزوں میں آپ کو نقصان دیتا ہے۔ ڈپریشن کی وجوہات کو دور کرنے کی کوشش کریں، اور یاد رکھیں مایوسی کفر ہے، مایوس نہ ہو، امید رکھیں، اس وقت کو یاد کرے کہ کوئی نہ کوئی ایسا حل نکلے گا، ایسی چیزیں ہوگی آپ کی زندگی میں کہ آپ اس چیز سے نکلیں۔ یہ تو کچھ طرز تھے جو آپ اپناؤ گے۔ اگر کسی کو ڈپریشن ہے اور یہ چیزیں بھی آپ نے اپنائی اور پھر بھی آپ کو فرق نہیں پڑ رہا ہے، تو ان کا علاج کرنا بہت آسان ہے، اور بہت آپ اچھی طریقے سے ان چیزوں سے آپ بڑی آسانی سے نکل سکتے ہیں۔ اس کو ہم باتوں کے ذریعے اس کو کم کر سکتے ہیں۔ اگر علاج کی بات کریں ہم، تو آپ سائیکو تھراپسٹ کے پاس جائیں، ایک اچھے سائیکاٹرسٹ کے پاس جائیں، بلکہ آپ ایک اچھے، آپ کی سننے والا اگر کوئی اچھا ڈاکٹر ہو تو اس کے ساتھ آپ بیٹھیں، ان چیزوں کو ڈسکس کریں، وہ آپ کے ساتھ سیشن لے گا، وہ آپ کی باتوں کو سنے گا، وہ اسی طرح سے آپ کو گائیڈ کرے گا کہ آپ کو مزید کیا کرنا چاہیے۔ آخر میں اگر ان چیزوں سے فرق نہیں پڑ رہا ہے، پھر بھی آپ کو جو ہے نا ذہنی تناؤ کا شکار ہے، آپ کو غصہ جلدی آ جاتا ہے، آپ کا چڑچڑاپن ہے، مایوسی ہے، اداسی ہے، آپ روزمرہ کے کام نہیں کر سکتے ہو، تو آپ کو پھر اپنے معالج کے ذریعے سے آپ کو اینٹی ڈپریسنٹ کی دوائی لینی چاہیے۔ مارکیٹ میں بہت ساری ایسی دوائی اویلیبل ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو یہ معالج کے پاس، کسی پروفیشن کے پاس، چاہے وہ سائیکیٹرسٹ ہو یا آپ کوئی ڈاکٹر ہو جس کو اس چیز کے بارے میں علم ہو، آپ اس سے بات کریں، وہ آپ کو دوائی لکھ کے دیں گے، اور پھر اس کی ہوئی باتوں پہ عمل کریں۔ دوائی لینے سے، دوائی شروع کرنے سے اثر اتنی جلدی نہیں ہوتا، آپ اس چیز کو بھی ذہن میں یاد رکھیں۔ جب آپ دوائی لینا شروع کرتے ہیں تو آپ کو کچھ علامات بھی سامنے آ سکتی ہے، کچھ اس طرح مشکلات سے بھی آپ گزر سکتے ہیں، لیکن جیسے ہی وقت گزرتا ہے 2-3 ہفتے بعد آپ اچھا محسوس کرنے لگتے ہیں، اور ری وزٹ کے لیے جب آپ کو ڈاکٹر مشورہ دے اس ٹائم پہ آپ پہنچے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کو ہیلپ فل ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا تو اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ بہت شکریہ آپ کا۔